बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम आगाज के साथ एक बार फिर हाजिर मैं हूं आपका मेजबान अनीक अहमद। ख़वातीन हज़रात, कल हमने लाहौर में जिस प्रोग्राम का आगाज किया था उसी प्रोग्राम को लेकर आगे चलना है। हमने कल बात की थी जिस मौजू पर, वो मौजू ये था कि हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और कुरान करीम, बहुत सारे मौजूआत, बहुत सारे निकात कल हमने कवर किए थे, लेकिन महदूद वक्त में जाहिर है इतना बड़ा मौजू उसका अहाता करना तकरीबन नामुमकिन है। हमने अपने उन्हीं दोनों मेहमानों को आज अहमद दी है जो कल हमारे साथ तशरीफ फरमा थे। इससे पहले कि आज का प्रोग्राम का हम आगाज करें, मुख्तसर तारीफ अपने मौजूद मेहमानों का। तशरीफ फरमा है मोहतरम डॉक्टर सार अहमद साहब, कौन आपसे वाकिफ नहीं, पाकिस्तान के मुमताज आलिम दीन, मुफस्सिर कुरान, साहिब निगाह, लातादाद किताबों के मुसन्निफ। हमारे दूसरे मेहमान मोहतरम डॉक्टर जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब। ख़वातीन हज़रात, आपसे भी कौन वाकिफ नहीं, पूरा मुल्क आपको दो हवालों से जानता है। पहला हवाला आप फर्जंदे इकबाल, दूसरा हवाला दानिश्वर, आलिम, साहिब निगाह, मुसन्निफ, मुअल्लिम। इसके साथ साथ असर हाजिर के मसाइल पर गहरी निगाह रखते हैं। हम प्रोग्राम का आगाज करना चाहेंगे वहीं से जहां कल सिलसिला कलाम टूटा था। फक्र के साथ साथ अल्लामा इमामत की बात करते हैं कि इमाम कौन होगा? इमाम वो होगा कि जो तुझे हाजिर मौजूद से बेजार करे। वो क्या अल्लामा इकबाल क्या देख रहे हैं इमाम के तस्वुर को? मैं तो समझता हूँ कि हजरत अल्लामा का ये तस्वर जो इमाम का उनकी शायरी में है वो उससे मुख्तलिफ है जो कुछ उनका तस्वर रिकंस्ट्रक्शन लेक्चर्स में है। रिकंस्ट्रक्शन लेक्चर्स में जिस वक्त वो This time check was brought to you by Sean Group. Still aiming higher. Sean Group. जो इज्तिहाद से मुतल्लिक उनका बाब है तो उसके मुताबिक तो वो समझते हैं जो खलीफे या इमाम के इख्तियारात हैं वो एक इलेक्टेड बॉडी को भी मुंतकिल किए जा सकते हैं। तो उसी तस्वर के मुताबिक उन्होंने इज्तिहाद का जो इख्तियार दिया है वो एक जदीद मुस्लिम इलेक्टेड असेंबली को दिया है और उसी में वो समझते हैं कि इज्तिहाद होना चाहिए, वो इज्तिहाद उनको करना चाहिए। अच्छा, अब अगर वहाँ पर कोताही है कि जो अराकीन इलेक्ट होकर उसमें आएंगे वो इस काबिल नहीं है कि वो इस्लामी फिक़ह की जो नज़ाकतें उनको समझ सकें, तो उसके लिए उन्होंने तजवीज़ किया था टेम्परेरी तौर पर कि उलमा का एक बोर्ड उनको गाइड करे जिस वक्त ये मसाइल हों कि हम इस्लामी कानून साजी किस तरह करें। लेकिन असली जो तरीक़ेकार है उसके मुतालिक उन्होंने हमारे जो लॉ कॉलेजेस हैं और ख़ास तौर पर जो हमारे मदरसे हैं उनकी ये ख्वाहिश थी कि इनमें जो फ़िक़ह है उसको कंपैरेटिव स्टडी जदीद जूरिस्प्रूडेंस के साथ की जाए और फिर इसके बाद वो कानून साजी के काबिल होंगे जो कि उस असेंबली के पार्ट हों। तो ये एक जदीद तस्वर है। मैं समझता हूँ कि उस पर बहुत से इख्तलाफात हैं, बहुत से लोग उनसे इख्तलाफ करते हैं। इख्तलाफ उनके इस बिना पर है कि वो समझते हैं कि इज्तिहाद का हक जो है उसके लिए जो शराइत हैं वो जब तक पूरी नहीं हो जाती कोई असेंबली का वो कलेक्टिव हो वो इज्तिहाद नहीं कर सकती। लेकिन यहाँ जिस वक्त आप इमाम का जिक्र करते हैं तो अब जिस वक्त इमामत की पावर एक मजमे को दे दी जाए बकौल इकबाल, यानी इमामत या खिलाफत, मैं उन दोनों को एक ही मानों में ले रहा हूं, तो वो अगर असेंबली इमाम है तो इमाम जो मुस्लिम हेड ऑफ द स्टेट है उसके फराइज में है जुमा और ईदैन की इमामत भी करना। लेकिन आज तक कभी पाकिस्तान में ऐसा नहीं हुआ कि कोई आपका प्रेसिडेंट या वजीर आजम ने मस्जिद में जाके इमामत की हो ईदैन की या जुमे की। तो ये भी तवक्को रखी जा सकती है कि जो अब जब पार्लियामेंट इमाम बन गई और इमाम से मुराद ये है कि जो भी वहां मशवरा किया जाए वो मेजॉरिटी के बेसिस पर प्रिवेल करेगा, तो ये एक बिल्कुल नई किस्म का इज्तिहाद है जो आज तक मैं समझता हूं कि दुनिया इस्लाम में उसको कबूलियत का शरफ हासिल आज तक तो नहीं हुआ। लेकिन ये इकबाल जो तवक्को रखते हैं कि आज की जो जदीद इस्लामी स्टेट है
اس میں اس قسم کا طریقہ کار اختیار کیا جائے تو ہم اسلامی جو قوانین ہیں ان کو بجائے اس کے کہ مجمد ہو کے رہ گئے ہوئے ہیں، یہ شریعہ جو ہے اس کو آگے بڑھا سکتے ہیں اور وقت کی ضروریات اور تقاضوں کے مطابق اس کو ڈھال سکتے ہیں۔ یہ جو تصور ہے آج تک اس سے ہم مانوس نہیں ہوئے، کیونکہ اس صورت میں وہ اسلام جس سے ہم چمٹے ہوئے ہیں یا مانوس ہیں جس کے چہرے سے، وہ بدل جائے گا اور وہ ہم قبول کرنے کو تیار نہیں۔ یہی ہمارے ڈیڈ لاک کی وجہ ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پر میں کچھ عرض کروں۔ جی ڈاکٹر صاحب، اصل میں آپ کا سوال کچھ اور تھا، ڈاکٹر صاحب اسے کسی اور طرف لے گئے۔ وہ بھی اپنی جگہ بہت اہم موضوع ہے کہ جدید اسلامی ریاست میں لیجسلیشن ہوگی کس انداز سے ہوگی، اور اشتہاد ہوگا تو کیسے ہوگا، پارلیمنٹ کس معنی میں اشتہاد کرے گی وغیرہ۔ آپ کی بات کچھ اور تھی۔ وہ جو امامت ہے جس کا ذکر ان اشعار میں آ رہا ہے وہ بالکل ایک دوسری امامت ہے، وہ ایک انقلابی امامت ہے جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے۔ اس کی اصل میں وضاحت ہوتی ہے علامہ اقبال کے دو اشعار سے۔ گفتند جہان ماں آیا میں تمہیں سازد، مجھ سے اللہ نے پوچھا اقبال میں نے جس دنیا میں تمہیں بھیجا تمہیں پسند آئی؟ گفتم کے نبی سازد، میں کہا مجھے پسند نہیں۔ گفتند کے مرہم زن، تو فرمایا اچھا توڑ پھوڑ دو، ختم کر دو اس کو۔ اور اس کو توڑنے پھوڑنے کا طریقہ کیا ہے؟ بانشہ درویشی در ساز و دمادم زن، چوں پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زن۔ پہلے نشہ درویشی، دعوت تبلیغ، 12 برس مکے کے دعوت و تبلیغ، کوئی گالی دے گیا تب بھی کوئی بات نہیں، کوئی پاگل کہہ گیا تب بھی کوئی بات نہیں، کوئی مارا جا رہا ہے تو برداشت کر رہے ہیں۔ بانشہ درویشی در ساز و دمادم زن، چوں پختہ شوی، جب تیار ہو جاؤ، طاقت فراہم ہو جائے، اپنے آپ کو سلطنت جم سے ٹکرا دو۔ یہ ہے جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے۔ یہ جو ہے کہ ہے کیا، یہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، یہ نظام ظالمانہ ہے، یہ غلط ہے، یہ دھرتی اللہ کی، اللہ کا نظام ہونا چاہیے، یہ بغاوت ہے اللہ کے خلاف۔ یہ جو انسان حکمران بن کر بیٹھ گئے ہیں، خود قانون سازی کا اختیار لے کر بیٹھ گئے ہیں، جو چاہے قانون بنا دے، اس کے خلاف بغاوت پر آمادہ کرنے والا جو شخص ہوگا وہ اس زمانے کا امام برحق ہے۔ وہ 13 سال کردار سازی کے جو مکہ کے ہیں اس کو نہیں نکالا جا سکتا؟ نہیں، اس کے بغیر تو اگلا کام نہیں ہوتا۔ البتہ جہاں تک اشتہاد کی بات کی ہے ڈاکٹر صاحب نے، میں متفق ہوں، لیکن یہاں دو چیزوں کی گڑبڑ ہے۔ ایک ہے فی نفسہ اشتہاد کون کرے گا، ایک یہ کس کا اشتہاد نافذ ہوگا، ان دونوں میں بڑا فرق ہے۔ اب دیکھیے علماء اشتہاد کریں گے، دانشور اشتہاد کریں گے، اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ صاحب میں اپنی سند دکھا سکوں، میرے پاس فلاں مدرسے کی سند ہے تو میں اشتہاد کا اہل ہوں۔ نہیں، میں قرآن کا طالب علم، میں اشتہاد کر سکتا ہوں، لیکن کس کا اشتہاد نافذ ہوگا اب سب کر رہے ہیں، یہ پارلیمنٹ طے کرے گی۔ اس کا میں آپ سے عرض کر دوں، جیسے خلفائے بنی عباس نے کیا کیا تھا، امام ابو حنیفہ کو آفر کی آپ قاضی القضات بن جائیے، آپ کے سارے فتوے جو ہیں آپ کے اشتہار انکار کر دیا۔ امام مالک کو کی انکار کر دیا، قاضی ابو یوسف نے قبول کر لیا۔ اب اشتہاد قابل قاضی ابو یوسف کرتے ہیں، اور قاضی ابو یوسف نے بھی اقرار کیا اور اتفاق کیا، قبول کیا امام ابو حنیفہ کی اجازت سے۔ لیکن یہ کہ انہوں نے خود اپنے لیے قبول کیوں نہیں کیا، میرے نزدیک وہ معاملہ زیادہ اہم ہے، میری بات سن لیجیے۔ اب قاضی صاحب جو ہے وہ اشتہاد کر رہے ہیں، لیکن قوت نافذہ تو قاضی صاحب کے پاس نہیں ہے، قوت نافذہ تو عباسی خلیفہ کے پاس ہے۔ تو اسی طریقے سے آج سے تقریباً 300 برس پہلے ضرورت محسوس ہوئی کہ یہ فقہ جو ہے حنفی اس کے